मेरी आवाज़ आ रही है साफ? जी उस्ताद जी आ रही। अच्छा जी। चलें। अल्लाह ताला खैर खैरियत से रखे। आज साकिब साहब की बारी है। बाबुत तयम्मुम इन्होंने हमें सुनाना है, और बाकी हजरात का काम होगा इनकी गलतियां निकालना। गलतियां निकालने का मतलब ये है कि जहां पर ये इबारत गलत पढ़ेंगे या जहां पर ये तर्जमा ठीक नहीं करेंगे, वहां पर आपने इनको इस्लाह करनी है। गोया कि आप सब लोग मुस्लिहीन हैं आज की क्लास में। तो हम आगाज करते हैं। अ, अच्छा, दूसरा ये होगा कि हम ये जितनी इबारत, उम्मीद है कि पूरा चैप्टर हम कर लेंगे आज, उम्मीद तो है इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह। उसके बाद ये पूरा चैप्टर की इबारत ये मैं आप में से कम 2 लोगों से सुनूंगा। यानी जितने लोग, बाकी साकिब साहब के अलावा बाकी जितने लोग शरीक हैं, उनमें से 2 लोग ये इबारत पढ़ के सुनाएंगे सही एराब के साथ। इसलिए तवज्जो ज़रा आप मरकूज रखें, ताकि आप बाद में ये इबारत पढ़ के सुना सकें। जी मौलाना साकिब साहब बिस्मिल्लाह फरमाएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुत तयम्मुमी, तयम्मुम का बाब। व हम्म, मल्लम यजिदिल मा व हुवा मुसाफिरुन, और जो कोई पानी ना पाए और वो मुसाफिर हो। औ काना खारिजुल मिस्री बैनहु व बैनल एक मिस्री। मिनट। जी जी। एक मिनट। हाँ जी, अवकाना। औ जी। काना खारिजुल मिस्री जी। बैनहु व बैनल मिस्री नहवुल मीली हम्म। औ अक्सरु, हम्म। या वो शहर से बाहर निकला हुआ हो और उसके और शहर के दरमियान 1 मील या ज्यादा हो। औ काना यजिदुल क्या मा, हो, ज्यादा क्या हो? फासला, फासला हो। हाँ। तो फासले का लफज नहीं है ना उसमें, तो इसलिए फिर मैंने किया जी जी। था। हाँ जी। औ काना यजिदुल मा इल्ला अन्नाहु मरीजुन, या हम्म। वो पानी को पाले लेकिन वो मरीज हो। हम्म। फखाफा, और उसे खौफ हो। इनिस्ताम अलल मा हम्म। इश्तद्दा मरजुहु, कि अगर वो पानी को इस्तेमाल करेगा तो उसका मरज बढ़ जाएगा। हम्म। औ खाफल जुनूबु इन हम्म। इग़्तसला बिलमा अन यक़्तुलहुल बर्दु, या वो जुम्बी हो और उसे खौफ हो कि अगर वो पानी से गुस्ल करेगा तो सर्दी उसे मार देगी। औ युमर रिजाहु, या इसे बीमार कर देगी। हम्म। फ़इन्नहु यतमम्ममु हम्म। बिस्सईदित यतयम्ममु हम्म। बिस्सईदित ताहिरी, तो हम्म। उसके लिए है तयम्मुम, तो वो तयम्मुम करेगा पाक मट्टी से। व हम्म। तयम्मुमु ज़रबतानी, और हम्म। तयम्मुम 2 ज़रबे हैं। यमसाहु बिअहदीहिमा वजहहु, ये क्या है? एक उनमें से अहदीहिमा। दी। अच्छा। हाँ जी। बिअहदीहिमा वजहहु व बिल उखरा यदैहि, हम्म। एक उनमें से मसा करना चेहरे का और इलल मिरफाकैन, और दूसरा दूसरा जो है हाथों का कोहनियों तक। अच्छा, बस ठीक है। यहां तक हमने जो इबारत पढ़ी है, आप में से किसी को इस पर कोई एतराज हो तो बताएं। तर्जमे पर या इबारत पे? हाँ जी, नकी मोहम्मद साहब। मैं और कोई नहीं बोल रहा। ये हाँ जी। हुआ मुसलमान औ काना खारिज अल मिस्रा बैनहु व बैन अल मिस्रा नहवल मील, ये खारिजा के ऊपर जबर आएगी। ये यहाँ पे जबर आएगी। साकिब साहब, क्या फरमाते हैं आप? काना खारिजुल मिस्री, काना का जो इसम है खारिजुल मिस्री, उसके ऊपर तो होती है
वो मरफूई होता है तो खारिजुल अच्छा, जम्मा ये ही आएगा। इसम आपने इसे इसम बनाया है, जी जी, इसकी खबर किधर है? इस्मुल फाइल बनाया मैंने इसे। हाँ नहीं ठीक है, इसमें खार फाइल तो है, लेकिन ये काना के लिए क्या है? काना का इसम बनाया इसे। काना की खबर किधर है? हाँ, ये खाना काना की खबर नहीं है इसमें। तो बगैर खबर कान के। हाँ जी, नक्की साहब आप बताएं कि खारिज जा आप क्यों कह रहे हैं? का उस्ताद जी, ये का नाम है हुआ जो अमीर जो है वो उसका इसम है, और खारिज अल मिस्रा उसकी खबर है। हाँ। और ठीक सही है। है ये आशय। जी जी, बिल्कुल सही है। क्यों जी हाँ जी, साकिब सही कह साहब? रहे हैं, सही कह रहे हैं हाँ, सही। ये काना के अंदर हुआ जमीर है जो लौट रही है यहाँ मन जी लम जी जी। यजिदिल माआ, मन की तरफ लौटेगी। वह हुआ मुसाफिरुन। अच्छा ठीक है। नकी साहब आपका एक तो एतराज बिल्कुल ठीक हुआ। अब आप जरा ये जी, पढ़ें, औ काना। मौलाना नकी साहब आप पढ़ें, औ काना। अव काना खारिज अल मिस्रा बैनहु अच्छा, व एक बैन मिनट अल एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये मिस्रा आपने पढ़ा। साकिब साहब ये हाँ, मिस्रा है कि मिस्री है? मैंने मिस्री पढ़ा है, खारिज अल मिस्री। हाँ अलिफ तो लाम भी उस पे आ गया है तो, और वो कसरा में चला गया। और वैसे भी मुजाफ मुजाफ है। क्यों जी मौलाना नकी साहब, मिस्रा पढ़ना है कि मिस्री? ये वैसे हाँ जी। वैसे ये गैर मुनसरिफ शायद है मेरे ख्याल में हाँ, तो। गैर मिस्रा मुंसरिफ है। बिल्कुल ठीक है, गैर मुंसरिफ है मिस्र। लेकिन यहाँ गैर मुंसरिफ अलिफ को। लाम आ जाएगा तो फिर। हाँ, गैर जी। मुंसरिफ पर कसरा नहीं आ सकता, लेकिन दो हालतों में आ सकता है। कौन कौन सी दो हालतें हैं? एक तो अलिफ लाम उस पर दाखिल हो जाए, और एक और है। दूसरी की याद नहीं। क्यों जी साकिब साहब? याद नहीं आ रही सर। इसलिए। अलिफ लाम आ जाए और जो इजाफत मुजाफ होते इजाफत। हैं, हाँ, किन्होंने बताया है? गजाला से। अच्छा जी, माशाल्लाह। हाँ जी, अगर वो मुजाफ हो जाए, अच्छा जी। मुजाफ हो जाए तो फिर भी ये इस पर कसरा आ जाता है। अच्छा, तो यहाँ पर मौलाना नकी साहब ये क्या पढ़ेंगे? खारिजल खारिज अल मिस्री। मिस्री। और आगे आपने पढ़ा है ये भी, वबैनहु बैनल मिस्री, मिस्रा पढ़ा आपने। लेकिन ये बस भी क्या पढ़ेंगे? मिस्री। क्यों? अलिफ लाम इस पर दाखिल हुआ है और पीछे जो है हाँ, ये मुजाफ है। अलिफ लाम दाखिल हुआ है। ठीक है। हाँ जी, और कोई एतराज किसी को इस यहाँ तक की इबारत तक? अच्छा, अगर एतराज नहीं है तो मैं, एक मिनट जरा, यहाँ तक हमने पढ़ी है। मौलाना साकिब जी, साहब यहाँ से आप पढ़ें सिर्फ इबारत, यहाँ तक इलल मिरफकैन तक। दोबारा पढ़ो जी। हाँ जी, सिर्फ इबारत जी पढ़नी है। जी। वमल्लम यजिदिल मा वहुवा मुसाफिरुन औ काना खारिजल मिस्री बैनहु व बैनल मिस्री नहवुल मीली औ अक्सरू औ हम्म। काना यजिदुल मा इल्ला अन्नहु मरीजुन फखाफा इन इस्तामलल माआ इश्तद्दा मरजुहु औ हम्म। खाफल जुनुबु इन इग्तसला बिल माई अन यक्तुलाहुल बर्दु औ युमर्रिज़हु फ़इन्नहु यतयम्ममु बिस्सईद ताहिरी हम्म। व तयम्मुमु ज़रबतानी यमसहु बिअहदीहिमा वजहहु हाँ। व बिल उखरा यदैहि इलल मिरफकैन। अच्छा जी, ये बताएं कि ये पढ़ा है उन्होंने यम साहू बी आह दीहिमा, ये दुरुस्त है कि गलत है? भी अहदई पढ़ना आखदी था। अहादी हाँ, नहीं, अहाद। नहीं अहदैन होना था तो वहां से अहदी आना था दो। नहीं सही नहीं, अभी कह रहे आप ठहरे ना। अच्छा जी, ठीक है, सही सही। क्यों जी, अच्छा। ये आहा दी ही वहां ठीक पढ़ा था हजरात उलमा इन्होंने कराम? आखदी माँ पढ़ा था, वैसे आखादी ही माँ होगा, भी आखादी ही माँ। नहीं भी आहा दी ही माँ ठीक है। ये या भी तो है ना? जी,
تو بھی احدیہما یہ ٹھیک ہے جو انہوں نے پڑھا؟ اور کوئی अगर بتا अगर دیں؟ ये अहदैन होना था तो फिर دئی ہما अहदैहिमा। ہاں دئی کیوں؟ یہ عہدین تھا نا، ہاں اس لیے غلطی ہوئی. ہاں یہ احدینی تھا، احد جی احدانی سے احدینی، کیونکہ یہ تیمم و ضربتان ہے نا، دو ضربیں، تو ان دونوں میں سے ایک کے ساتھ، تو یہ تو احد احدانی، تو اس سے پھر با جب آیا تو یہ حالت یعنی جری میں چلا گیا، تو یہ بھی احدینی، تو جب اضافت ہوئی تو نون ختم ہو گیا تو بنا بھی احدیہما، یہ دیہما غلط ہے، بھی دیہما. احدیہما ہوگا. جی جی پڑھیں جی. دوبارہ، والتیمم ضربتان. وَتَيَمُّمُ ضربتان يمسح بأحديهما وجهه وبالأخرى يديه إلى المرفقين. الی المرفقین. إلى ٹھیک ہے، المرفقين. آپ ذرا یہ تیمم ضربتان سے اس کا ترجمہ کریں. اور تیمم دو ضربیں ہیں، ہوں مسح کرنا ان میں سے ایک سے چہرے کا اور دوسرے سے ہاتھوں کا کوہنیوں تک. ہاں جی، یہ بتائیں کہ یہ ترجمہ ٹھیک ہے جی؟ باقی لوگ بتائیں. مسح کرنا ان میں سے ایک کے ساتھ چہرے کا اور دوسرے کے ساتھ کوہنیوں سمیت ہاتھوں کا. تکلموا ایھا الاخوان. میں یہ چینج کروں یہ ترجمہ؟ ٹھہر جائے ٹھہر جائے، اچھا ہم نے دو دفعہ تو کر لیا نا. اچھا جی صحیح صحیح. ہاں جی، ترجمہ ٹھیک کیا ہے. مسح کرنا ان دونوں میں سے ایک کے ساتھ چہرے کا اور دوسرے کے ساتھ ہاتھوں کا کونیوں سمیت. الیس منکم رجل رشید. استاد صاحب جی جی، ہاں جی صحیح بات بتائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. استاد صاحب اس کا ترجمہ ایسے بنا مسا کرے مسح ایک کیا کیا ترجمہ کیا آپ نے؟ مسا کرے مسح کرے. ایک ضرب. ہاں مسح کرے یہ ہوگا امر والا ترجمہ، امسح. لیکن یہاں پہ تو یہ فعل مضارع ہے نا. جی مسا کرنا ہے کرنا ہے جی، یا کرے گا. ہاں ہاں، مضارع کا آپ نے ترجمہ کر دیا ہے، مسح کرنا ہے یا کرے گا. ہاں جی ہے ثاقب بھی صاحب. ایسے ہی. جی وہ مسح کرے گا ہاں یہ یہ آئے گا مسح جی کرنا اگر کریں گے تو تو وہ یہ مصدر والا مصدر. ترجمہ بنے گا، بالکل لیکن یہاں پر ہم نے مصدر کا ترجمہ نہیں کرنا. تیمم جی ضربتان، تیمم دو ضربیں ہیں. مسح کرے گا وہ آدمی، یعنی جو تیمم کر رہا ہے وہ مسح کرے گا ان میں سے ایک کے ساتھ اپنے چہرے کا اور دوسرے کے ساتھ اپنے ہاتھوں کا کونیوں سمیت. ٹھیک ہے. مولانا اطہر صاحب یا شیخ اطہر محمود صاحب، حال انت موجود؟ ارفع صوتک بالمیوٹ. اچھا وہ شاید نہیں ہے. مولانا سلمان احمد شیخ صاحب. سلمان صاحب آپ کا مائک بند ہے، اگر آپ موجود ہے تو اسے اوپن کریں. اچھا حسین احمد صاحب. میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی استاد جی آ رہی ہے. اچھا جی مولانا حسین احمد صاحب. اچھا آپ کی آواز نہیں آ رہی. اچھا طیبہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی استاد صاحب. اچھا آپ ذرا پڑھیں یہاں سے، عبارت پڑھیں وملم یہاں سے. جی
عبارت پڑھیں عبارت. وملم یہاں سے لے کے یہاں مرفقین تک صرف عبارت. جی. ومن لم يجد الماء وهو مسافر او خارج المصری او آگے خارج ال یہاں پہ آپ کے پاس جو اس میں کانا نہیں ہے او کانا. جی او ہاں او کانا خارج المصری بینہ وبین المصری وبین المصری نحو المیل میلی نہیں میلی نحو المیل نحو المیل او اکثر سارا او اکثر. را کے اوپر نصب کیوں ہے؟ اکثر نہیں ڈرتے ڈرتے بتایا آپ نے. کنفرم بتائیں اکثرا کے اکثرو. کیوں جی اکثرا کے اکثرو ثاقب صاحب اکثر کیوں؟ یہ وہ اسم تفضیل ہے نا. نہیں اسم آسانی کا جو التفضیل تو ہے لیکن یہ رفع کی وجہ اسم التفضیل ہونا تو اسم نہیں ہے. ہے. ہاں جی رفع تو ہاں جی کسی ہاں جی عامل یہ کی وجہ سے. یہ جو نحو جی جی ہے اور جی اکثرو جی ان کی وجہ بھی تو ہونی چاہیے نا. جی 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 یہ بیسیکلی تو معطوف بنا ہے آگے والے کا، اور پھر جو ہے مبتدا ہے دوبارہ سے ہو رہا نہیں، مبتدا کے اندر ایڈ ہو رہے ہیں معطوفات میں یہ سارے جملے. اصل میں یہ ہے نا بینہ و بین المصری نحو المیلی، یہ جملہ یہ ہے، یہ مبتدا خبر ہے. تو نحو اور اکثرو اس جی کو جی یا خبر بنائیں گے یا مبتدا بنائیں گے. ٹھیک ہے. میں ویسے سوچ رہا تھا کہ یہ شاید یہ سارے جملے بنتے جائیں گے. ملم یجد الماء وهو مسافر او کان خارج المصری او کے اوپر یہ سارے نہیں نہیں معطوف یہ ہوتے جائیں گے، اور نہیں پھر نہیں اینڈ نہیں میں نہیں جا کے فَإِنَّهُ يَتَيَمَّمُ یہ خبر بنے گی. نہیں نہیں یہ ملیں گے تو صحیح، لیکن یہ ایڈ بھی تو کرنا ہے نا. کیسے کرنا ہے؟ مثلا یہ وَهُوَ مسافرن، یہ بھی جملہ ہے جی. اس کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ یہ کیا بن رہا ہے؟ یہ ہوا جو ہے مبتدا بن رہا ہے اور مسافر اس کے خبر بن رہا ہے. خبر ہے ٹھیک ہے، لیکن یہ مبتدا خبر بن کے کیا بن رہا ہے؟ یہ بن رہا ہے فائل بن رہا ہے یجد کا. نہیں یہ بنے گا، یہ کنڈیشن بیان ہو رہی ہے نا جی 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 کہ جی جب جو آدمی پانی نہ پائے کس کنڈیشن میں، تو یہ کنڈیشن ہے. تو یہ حال ہے، یہ حال ہے اس یجدو کے اندر جو ضمیر ہے یا من کا حال بنے گا. تو یجدو کے اندر ضمیر وہ ذوالحال اور یہ سارا مل کے یہاں تک یہ اس کا حال بنے گا. جی ہوا یہ جو جملہ ہے یہ سارا مل کے اس کا حال بنے ہاں گا. جی ٹھیک ہے. جی جی صحیح. اچھا ہاں جی طیبہ جی آگے بڑھیں. یہ اکثروں کی سمجھ آ گئی ہے نا؟ ہیلو. جی استاد صاحب. اچھا چلیں آگے بڑھیں پھر. او نحو المیل او کانا او کانا یجد الماء الا انه مریض فخاف ان استعمل الماء اشتد مرضه زہو نہیں مرضه
माराजू, रा के ऊपर जबर पड़ेंगे, माराजू, ये फाइल बनेगा इश्तद्दा का। ठीक है, आगे बढ़े। औ खाफल जुन औ खाफल जुनू औ खाफल जुनूबु, नहीं औ खाफ उससे सब पेश आएगा। हाँ, खाफा का फाइल बनेगा ना, औ खाफल जुनूबु, या जुम्बी औ आदमी खाफ को खौफ हो। आगे। औ खाफल जुनूबु इन इग़तसला बिल माई औ अन यक़तुल हम्म अन यक़तुलहुल बर्दु आगे। अन यक़तुलहुल बर्दु औ युमर्रिज़ हम्म औ युमर्रिज़हु हम्म फ़इन फ़इन्नहु यतमम्ममु बिस्सईदि यता, त्वाहिरी इन्नहु यता। यत यतयम्ममु हाँ, आगे। यतयम्ममु बिस्सईदि त्वाहिरी ठीक है, आगे। वतयम्ममु ज़रबतानि हम्म यमसहु यमसहु बिअहदिहिमा बिआहा। दैहिमा हाँ, बिअहदैहिमा वजहहु वबिल उखरा यदैहि इलल मिरफकैनि। ठीक है। तो ये आखिर में मैंने सुनना है, बाकी लोग भी जरा गौर से सुने, फिर मैं सुनूंगा बाकियों से भी। हाँ जी, साकिब साहब आगे चलें जी। जी जी। व तयम्मुमु फिल जनाबती वल हदासी सवाउन, व यजूज तर्जुमा करें। तयम्मुम जनाबत में और नापाकी में बराबर है। तयम्मुम करना, हाँ फिर यहाँ पे कहेंगे उसे, जी या जी। तयम्मुम नापाकी व का यहाँ पे मतलब क्या है? बेवुजू जब आप हो। बेवुजू। जी हदस ठीक का है। मतलब होता है जब आप बेवुजू हो, और जनाबा का मतलब होता है जब आपको गुस्ल की जरूरत हो। जी। ठीक है। व यजूज़ु तयम्मुमु इंदा अबी हनीफता व मुहम्मदिन रहिमहुमुल्लाहु बिकुल्ली, और तयम्मुम जायज़ है अबू हनीफा और मोहम्मद रहिमहुमुल्लाह के नज़दीक, हम्म बिकुल्ली मा काना मिन जिनसिल अर्जी, हम्म बिकुल्ली हर उस चीज़ से जो ज़मीन की पैदावार हो, ज़मीन की जिन्स हो। पैदावार नहीं कब तो कहना, जिन्स पैदावार का तो तर्जुमा, गंदुम भी होती है। जिन्स का फिर क्या कहेंगे, ज़मीन से निकले। जमीन की जिन्स हो, यानी जमीन की कबील से हो, यानी वो जो जमीन का ज़मीन, हिस्सा हो। जी ठीक है, हम्म जो ज़मीन का हिस्सा हो। कत तो राबी, जैसे मट्टी, व रमली और रेत, वल हसिये और बल हिस्सा, कंकरियां। हिस्सा, हिस्सा का मतलब होता है कंकरियां। हाँ जी, ये इस पे पता नहीं, मैं वो देख रहा था तो मुझे वो जज़म लगी थी इस पे, सौद पे, फिर मैंने, हाँ। चल हिस्सा, वल हिस्सा, वन वन नौराती, वल वल कुखली, वजर नीखी, वल हाजारी, हम्म और चूना और कोहल सुरमा, जरनीख, धात लिखा हुआ था, धात कोई धात पता नहीं क्या है, ये हम्म हड़ताल धात, और पत्थर। हम्म तयम्मुम जायज़ है अबू हनीफा और मोहम्मद रहमहुल्लाह के नज़दीक हर उस चीज़ से जो ज़मीन की कबील से हो, जैसे मट्टी और रेत, कंकरियां और चूना और सुरमा और धात और पत्थर। हाँ। वकाला अबू यूसुफ़ा रहिमहुल्लाहु ला यजूज़ा इल्ला ला। बित्तुराबी, ला यजूज़ा, ठीक है, आगे। ये ला की वजह से मैंने किया, इसको जबर किया, ला इल्ला की वजह बित्तु, से, ला की वजह से जबर आती है वैसे कहीं। वो जब उसको वो नाफिया वो या करके आप करते हैं तो फिर आ जाती है। नहीं, नाफिया एक क्या एक मतलब? नाफिया है, एक वो जिसमें वो ला ना करो, ना नहीं है जायज, नाही, मतलब जो, नहीं, नहीं का। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, तो दोनों में ये से एक में नहीं आ है। जाती है। नहीं है जायज, वो जोर जुमले के अंदर है, तो उससे मुझे लगा कि आ जाना चाहिए। नहीं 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 नहीं, ये जोर नहीं डालना। अच्छा। क्योंकि जो नहीं है ना, वो अमर के माना में है, असल में वो अमर ही होता है, किसी अच्छा चीज से जी, रुकने का। ठीक है जैसे ना, ठीक है। इजरिब मार, ला तजरिब ना मार। तो अगर अच्छा अच्छा, मैं, ये ला हो, वो वाला तो होना चाहिए ला यजुज। जी जी क्योंकि जी आखिर ठीक, से हमने साकिन करना है, नसब नहीं हाँ देनी। जी, जी ठीक, ठीक।
हाँ जी, वकाल अबू यूसुफ रहिमहुल्लाहु ला यजूजु इल्ला बित्तुराबी वर्रमली खासतन। खासतन, बस तर्जुमा करें इसका। और अबू यूसुफ रहिमहुल्लाह के नज़दीक नहीं है जायज़ सिवाय मट्टी से और रेत से खास तौर पर। ठीक है। वन अच्छा, एक मिनट एक जी मिनट एक मिनट। जी हाँ जी, कोई एतराज किसी को यहाँ तक कि इबारत में, तर्जमे में या इबारत में? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद साहब। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी उस्ताद साहब, ये अबी हनीफा व मोहम्मद, ये दो असहाब के नाम हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और उनके शागिर्द जी जी इमाम मोहम्मद। जी जी। ऐसा लगा कि शायद तर्जुमे में एक ही साहब। अच्छा, जरा तर्जुमा दोबारा करें साकिब साहब। जी जी। वयजूज़ु तयम्मुमु। और तयम्मुम जायज़ है अबी हनीफा और मोहम्मद रहिमहुमुल्लाह के नज़दीक हर हाँ उस चीज़ ठीक है। से। जी हाँ जी सलमान साहब, अब ठीक है? आपका माइक बंद है। जी जी, जज़ाकल्लाह। जी अच्छा, नहीं नहीं, अभी जज़ाकल्लाह ना कहें, अभी और भी पूछनी है आपसे बातें। आपका माइक बंद था पहले, मैंने आपका नाम पुकारा था। माइक खोल ले आप। माइक खोल लेना। जी। हाँ जी। इसमें एराब में तो कोई गलती नहीं की इन्होंने? एराब में असल तो एराब पे तवज्जो करनी है ना। आप जरा ये पढ़े जो यहाँ से। रही जी जी। ये जो रहिमहुमल्लाहु, हाँ जी जी नकी साहब। ये इंदा अबी हनीफा व मुहम्मदिन व रहिमहुमल्लाहु। हम्म। इश्काल क्या है? ये है, बस वो मीम पे जबर है। हाँ वो मीम, हुमा है ना, हुमा जमीर, तो जी हुमल्लाहु। अच्छा, आपने हुमुल्लाहु तो नहीं पढ़ा साकिब साहब? रहिमहुमुल्लाह मैंने शायद पढ़ दिया, सही कह रहे हैं आप। अच्छा जी अच्छा जी अच्छा, हाँ जी जी। जज़ाकल्लाह खैर। जी मौलाना सलमान साहब, यहाँ से पढ़ें जरा। जी उस्ताद। वत्तयम्मुमु फिल जनाबती, इबारत पढ़ें यहाँ तक, खासतन तक। जी वत्तयम्ममु फिल हाँ, जनाबती, ये क्या है? वत्तयम्ममु, मीम के ऊपर जबर, जी क्यों? बाबे तफ़ाउल, तयम्मम, आपने पढ़ा होगा तफ़ाउलुन, जी जी। तो ये मस्दर है बाबे तफ़ाउल का, तो क्या पढ़ेंगे? वत वत्तयम्ममु, हाँ, मसलन तफ़ाउलुन से तयम, क्या पढ़ेगा उस इस वजन पे? तयम्मुमुन, तयम्मुमु, तयम्मुमुन। तो अगर तयम्मुमु, अलिफ लाम लगाएंगे तो क्या बनेगा? वत्तयम्मुमु। हाँ, अब पढ़ें। जी वत्तयम्मुमु फिल जनाबती वल हदसी सवाउन व हम्म यजूज़ु तयम्मुमु हम्म। इंद अबी हनीफता व मुहम्मदन व मुहम्मद रहिम व मुहम्मद दादन, रहिमहुम, क्या पढ़ेंगे? इंद अबी हनीफता व मुहम्मद, व मुहम्मद इंद दा, अबी हनीफता व मुहम्मद। व मुहम्मद, दाल के ऊपर आपने एक तो तनवीन नहीं पढ़ी, दूसरा आपने नसब पढ़ी है। तो तनवीन क्यों नहीं पढ़ी? ये जैसे एक खास शख्स का नाम है, इस वजह से। नहीं नहीं, खास शख्स मसलन क्या कहते हैं, खास जईदुन, खास शख्स का नाम है। जी
خاص شخص جی کا نام ہونا اس سے تو تنوین نہیں ختم ہوتی. تنوین دو جی جگہ بھی نہیں پڑھی جاتی. ایک تو الف لام آ جی جائے, جی اور مضاف مضاف ہو غیر جائے, اور یا غیر منصرف ہو. منصرف میں یہاں پہ کون سی وجہ ہے؟ ان تینوں میں سے تو نہیں ہے. تو عند ابی حنیفۃ و محمد رحمہم اللہ. ٹھیک ہے, یہ پڑھا آپ نے اند ابی. حنیفۃ و محمد یہ تن آپ رحمہم نے پڑھا ہے اللہ. تن. ایک منٹ ایک منٹ, یہ آپ نے پڑھا ہے تن, یہ رفع کیوں آیا؟ مرفوع کیوں ہے یہ؟ مرفوع اس وجہ سے کہ یہ وہی جو مثلا یہ فعل ہے نا یجوز, اس کا فاعل ہو گیا تیمم, و یجوز جی التیمم. یہ میم کے اوپر پیش تو سمجھ آتی ہے کہ یہ فاعل ہونے کی وجہ سے. جی فاعل ہونے کی وجہ سے. یہ ابھی یہ یہاں پہ جو رفع آیا ہے یہ کیوں؟ عند ابی حنیفۃ. چلیں آپ نے تھوڑی توجہ کرنی ہے. اب یہ میں کسی اور کو جی کہتا ہوں, وہ پڑھتے ہیں, جی اس پہ پھر ہم بات کریں گے. ہاں جی, کون پڑھے گا؟ خود پڑھیں, کوئی پڑھے. مولانا اطہر صاحب ہیں؟ جی استاد جی. ہاں جی, آپ پڑھیں جی. التیمم یہاں سے. والتیمم فی الجنابۃ والحدث سواء ہیں سوا سواء. کیوں جی ثاقب صاحب, یہ ان ٹھیک ہے؟ نہیں جی, سواء کیوں؟ خبر ہے یہ. ہاں مولانا اطہر صاحب, یہ خبر ہے اور خبر مرفوع ہوتی ہے. جی استاد جی. پڑھیں. وَيَجُوزُ التَّيَمُّمُ عِنْدَ ہوں أَبِي حنیفۃ. عند ابی حنیفہ بنے گا نا جی, یہ غیر منصرف ہے. ہاں, حنیفہ یہ غیر منصرف ہے, تو یہ اصل میں تھا ابی حنیفتن, کیونکہ ابی مضاف ہے اور حنیفہ جی مضاف استاد جی. الیہ ہے. لیکن ہم نے اس کے اوپر تنوین بھی نہیں پڑھی اور اس کے نیچے زیر بھی نہیں پڑھی, حنیفہ تا پڑھا, کیونکہ یہ غیر منصرف ہے. مولانا سلمان صاحب توجہ فرمائیں. تو یہ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور تھا, لیکن اس کے اوپر ہم نے نصب پڑھی ہے غیر منصرف ہونے کی وجہ سے. ہاں جی آگے. ومحمد. ہاں یہاں پہ یہ غیر منصرف نہیں ہے. مجھے تو نہیں لگتا جی. نہیں ہے, ابھی نہیں. آپ کو ٹھیک لگتا ہے تو وہ محمد ہی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے آگے. رحمہم اللہ ہاں بکل. رحمہ ہوں. ہم اللہ ہاں آگے. بکل ما کان من جنس الارض ہوں کالتراب ہوں والرمل. یا رملی. رمل, میم کے اوپر زبر پڑھ لیں. رملی ہوں ٹھیک ہے جی. والرمل والحسی والحسا. حسا جمع ہوگا, حسیجی بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. مولانا ثاقب صاحب, آپ نے جی بھی ٹھیک حسیجی پڑھا تھا, ٹھیک ہے. جی یہ جی ہوگا, کیا نام ہے, واحد ہوگا. حسا جمع ہے. ہاں جی. والنورتی. نورا, نورتی. ٹھیک ہے جی. والنورتی والکحلی ہوں والزرنیخی ہاں جی آگے. والحجری. ٹھیک ہے آگے. وقال ابو یوسف ہاں رحمہ اللہ ہوں لا يجوز الا بالتراب
والرمل خاصة خاصتاً. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں تک ہم نے عبارت دیکھی ہے. ابھی سنتے ہیں باقیوں سے بھی. آگے بڑھیں جی ثاقب صاحب. جی. والنیت فرض فی التیمم ومستحبۃ فی الوضوء. کیا مطلب؟ نیت فرض ہے تیمم میں اور مستحب ہے وضو میں. ٹھیک ہے آگے. جی. وینقض التیمم کل ذو ما تیمم. وینقض التیمم ہاں کل ما ینقض الوضوء. اور تیمم کو ناقص کر دے گی ہر وہ چیز جو وضو کو ناقص کر دیتی ہے. ناقص کا مطلب مطلب توڑ دیتی ہے. توڑ دیتی ہے. جی. اور وضو کو ہر وہ چیز توڑ دیتی ہے جو تیمم کو ہر وہ چیز توڑ دیتی ہے جو وضو کو توڑ دیتی ہے. جی. جی. وَيَنْقُضُهُ أَيْضًا رُؤْيَةُ الْمَاءِ. اور وہ ٹوٹ جائے گا، تیمم ٹوٹ جائے گا اسی طرح پانی کو دیکھنے سے. ایزن کا مطلب کیا؟ وَيَنْقُضُ ایزن اسی طرح. ایزن کا مطلب بھی یہ آیا تو اس لیے ہے لیکن مطلب پانی کو دیکھنے سے اذا قدر علیہ استعمال ہو، جب اس پہ استعمال کی قدرت ہو تو وہ ٹوٹ جائے گا تیمم. ٹوٹ جائے گا یہ جی. لازم کا ترجمہ ہے. اچھا. ٹوٹ جاتا ہے. نہیں وہ اسے توڑ دے گا، متعدی ہاں اگر کرنا ہے. توڑ دے جی. گا. جی. کیا توڑ دے گا اسے؟ رویات المائی جو فائل اس کا بنا ہے، ہاں پانی کا دیکھنا دیکھنا. اس کو توڑ دے گا. دوبارہ کریں ترجمہ. وَيَنْقُضُهُ أَيْضًا وَيَنْقُضُهُ أَيْضًا رُؤْيَةُ الْمَاءِ إِذَا قَدَرَ عَلَى اسْتِعْمَالِهِ. اور پانی کا دیکھنا جب وہ اس کے استعمال پر قادر بھی ہو تیمم کو توڑ دے گا. ہاں وَيَنْقُضُهُ أَيْضًا اور توڑ دے گا تیمم کو. رؤیت الماء پانی کا توڑنا بھی. ایزن کا مطلب اب یہاں پہ کر لیں گے. اذا قدرا جب وہ قادر ہو گیا علی استعمالہ پانی کے استعمال پر. اچھا ٹھیک ہے تھوڑا سا اور آگے پڑھ لیں. ہاں جی. ولا يجوز التيمم الا بسعید طاہر. کیا اور مطلب؟ نہیں ہے جائز اور تیمم جائز نہیں ہے سوائے پاک مٹی سے. ہاں پاک مٹی کے علاوہ کسی اور چیز سے تیمم جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے آگے. ٹھیک ہے. اچھا اب اس میں مجھے تھوڑی نا کنفیوژن ہے کہ وَيَسْتَحِبُّ ہے یا اس کو یہ مجہول کریں گے یا معروف میں پڑھیں کریں گے. میں چلے معروف میں کرتا ہوں ترجمہ پھر دیکھتے ہیں. وَيَسْتَحِبُّ لِمَن لَّمْ يَجِدِ الْمَاءَ فِي اول الوقت. ہاں اور مستحب ہے اس کے لیے جب وہ پانی نہ پائے اول وقت میں. آگے. وَهُوَ يَرْجُو اور اسے امید ہو یاجدہ فی آخر الوقت کہ وہ پالے گا اسے آخر وقت تک. آخری وقت. ہاں آخری وقت میں آخری وقت تک چلیں گے. یؤخر الصلاۃ الی آخر الوقت کہ وہ مؤخر کر دے اپنی مؤخر کر دے نماز کو آخر وقت تک. ہاں مستحب کیا ہے؟ ہاں جی. وہ ویستحب مطلب کو کیسے ترجمہ کریں گے؟ وہ مطلب تو یہ بن رہا ہے کہ جب اگر کسی کو امید ہو کہ پانی مل جائے گا نماز کے آخر وقت تک تو وہ مؤخر کر دے اور پانی کو ڈھونڈے. لیکن یہ ہے کہ یہ ویستحب وہ مستحب ہے، یہ کرنا مستحب ہے. لمن کو پھر کیسے درمیان میں لے کے آئیں گے؟ ہاں دیکھیں یہ عبارت ہے، یہ جو یہاں سے لمن سے لے کر یہاں تک کی عبارت ہے آپ سمجھیں کہ یہ نہیں ہے. اب اصل میں عبارت یہ ہے وَيَسْتَحِبُّ أَن يُؤَخِّرَ الصَّلَاةَ إِلَى آخِرِ الْوَقْتِ. اب ترجمہ کریں ذرا اس کا. اور مستحب ہے نماز کو آخری وقت تک مؤخر کرنا. ہاں
وہ اور مستحب ہے دو طرح، اس کا دو طرح سے ترجمہ ہو سکتا ہے. اور مستحب ہے کہ وہ مؤخر کر دے نماز کو آخری وقت تک. یہ اس کا ترجمہ ہے فعل والا. ہاں جی، لیکن ان کی وجہ سے کیونکہ یہ مصدر مصدر بن والا. چکا ہے جی جی تو اس کا یہ بھی ترجمہ ہو سکتا ہے. اور مستحب ہے نماز کو مؤخر کرنا آخری آخر وقت تک. آخری وقت تک. کس کے لیے مستحب ہے؟ یہ آگے انہوں نے یہ کنڈیشن بتائی ہے کہ اس آدمی کے لیے. ٹھیک ہے. تو اب اس کو یستحب اور یستحب دونوں پڑھے جا سکتے ہیں، ترجمہ دونوں کا ایک ہی ہوگا. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، آگے بھی کر لیں ایک لائن. جی. فَإِن وَجَدَ الْمَاءَ تَوَضَّأَ وَصَلَّى، اور اگر اسے پانی مل جائے تو وضو کرے اور نماز پڑھے. وَإِلَّا تَيَمَّمَ وَصَلَّى، اور اگر نہ پائے ادروائز اگر نہ ہو تو تیمم کرے اور نماز پڑھے بتیممی ہی ما شاء من الفرائض والنوافل، اور تیمم کرے اور پڑھے تیمم کے ساتھ جو چاہے فرائض میں سے یا نوافل میں سے. نوافل میں سے. ٹھیک ہے. یہ جو وَإِلَّا آتا ہے نا، وَإِلَّا کا لفظ، اس کا ہم ترجمہ عام طور پہ کرتے ہیں وگرنا. اچھا وگرنا جی ٹھیک ہے. تیمم کر لے اور نماز پڑھ لے. اچھا جی ٹھیک. ٹھیک ہے، یہاں تک ہم نے یہ کیا. اب یہ عبارت کون پڑھ کے سنائے گا جی؟ اگر تو کسی کو اس میں کوئی اعتراض ہے تو وہ بتائیں پہلے، اگر نہ یہ عبارت کون پڑھے گا یہاں سے؟ وَالنِّيَّةُ فَرْضٌ. مولانا اعجاز احمد صاحب آپ پڑھیں گے؟ مائک بند ہیں. حافظ طارق سعید صاحب جی سر، بسم اللہ. پڑھیں. والنیات فرض یا فرض؟ فرض. فرض فی التیمم نہیں نہیں ومستحب. نہیں نہیں نہیں، عبارت کا اعراب پورا ظاہر پڑھنا ہے. والنیت فرض. فی التیمم ہاں پورا پڑھیں. ومستحبہ. نہیں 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 نہیں، ومستحب. اچھا. فی تیم التیمم مومو فا ہے. اچھا، فی التیمم فی ہے. جی سر ہاں ٹھیک. فی ہے، پھر تیممی آگے. فی التیمم ومستحبہ. نہیں نہیں حبہ نہیں، حب مستحب ہوتا ہے ومستحب. مستحب. ہاں جی، مستحب. ومستحبہ فی ہو فی الوضوء. نہیں نہیں، یہ کیا ہے؟ یہ تو تا ہے، آپ اسے ہا پڑھ رہے ہیں. ومستحباتی. ہاں جی، ومستحباتی. تی کیوں نیچے زیر کیوں؟ یہ فی التیمم یہ مثلا بن رہا ہے نا موصوف. نہیں نہیں، اس پہ عطف ہوگا پھر تیممی پہ. نہیں، اس کی بات کر رہا ہوں. مستحباتی ومستحبات. یعنی یہ نیچے زیر کیوں آیا؟ مستحبتی آپ نے پڑھا نا، اس کے نیچے زیر کیوں آیا؟ تیمم کی وجہ، تیمم کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں تیمم. اچھا، اس کا مطلب ہے کہ اس کا عطف ہے اس پہ، جی سر. لیکن یہ اس پہ عطف کیسے پڑے گا؟ اس کا ترجمہ پھر یہ بنے گا کہ نیت فرض ہے تیمم میں اور مستحب میں. اچھا اچھا. نہیں ٹھیک ہے. تو مستحبات اور مستحب ہے. ہاں مستحبات. تو پھر عطف کس پہ ہوگا؟ تیمم پہ ہی وجہ. نہیں نہیں، تیمم پہ تو پھر یہ وہی بنے گا نا، پھر تیممی. اچھا، اسی سر پہ ہوگا نیت پھر. پہ پڑھیں گے، نیت تو بنے. کہاں پر؟ والنیت. والنیت. فرض پر. اصل میں یہاں پہ بتانا کیا چاہ رہے ہیں؟ اور مستحب ہے. ہاں فرض کیا مستحب ہے؟ فرض پر نہیں فی ہوگا. ہاں جی، فی الوضوء وضو میں. کیا مستحب ہے؟ کیا اس سے سب نیت کرنا. نیت.
نیت हाँ जी, मुस्तहब नियत है, फर्ज नियत तयम्मुम नियत में फर्ज फर्ज है है और और वुजू में मुस्तहब है। मुस्तहब है। हम्म, तो असल में इबारत ये है, अन्नियतु फर्जुन फित तयम्मुमी हाँ जी, वन्नियतु वह मुस्तहब्बतुन मुस्तहब फिल वुजूई। और वुजू में मुस्तहब नियत, है। हाँ, तो इसका अतफ पड़ेगा फर्ज पे, ठीक, पीछे से ये नियत साथ लगेगा। नियत तयम्मुम में फर्ज है और वुजू में मुस्तहब है, तो ये मुस्तहब्बतुन पढ़ेंगे। मुस्तहब्बतुन, ठीक है सर। हाँ जी, आगे बढ़ें। जी सर। वयनकुजुल तयम्मुम, ये मस्तर तो ठीक पढ़े ना, वयन कुजुत तयम, तयम्मुमु, हाँ, हाँ जी, तयम्मु, मु, अगर ये पढ़ेंगे तो ये फाइल बनेगा, इसका मतलब होगा तोड़ देगा तयम्मुम, तयम्मुम तोड़ देगा। हाँ जी, नहीं तयम्मुम टूट जाएगा। हाँ, तो तोड़ेगा तयम कौन इसे, तयम्मुम को तोड़ेगा कौन? कुल, हाँ जी, कुल्ल मा यनकुजुल वुजू, जो हाँ, वुजू को तोड़ता है। हाँ जी, तो फिर ये क्या बनेगा तयम्मुम इसका, यनकुजू का? ये फेल है ना। यनकुजू फेल है, ये हाँ जी, तयम्मुम इस यनकुजू का क्या बनेगा? फेल का फाइल और मफूल होते हैं। हाँ जी, तो ये फाइल हो गया ना तयम्मुम। नहीं, तयम्मुम अगर फाइल हुआ तो इसका मतलब है कि तयम्मुम तोड़ देगा, किसको तोड़ देगा तयम्मुम? तयम्मुम, जी सर। तो ये मफूल भी होगा। हाँ, ये मफूल हाँ, भी होगा, मफूल, मफूल भी होगा, और इसका फाइल होगा कुल्लू। तो अब पढ़े जरा, वयन सर कुजू, हाँ फाइल जी, यल कुजू के अंदर नहीं है। नहीं नहीं, यन कुजू के अंदर फाइल उस वक्त निकालेंगे, फेल के अंदर फाइल उस वक्त निकालते हैं जब इससे आगे फाइल मौजूद ना हो। तो यहाँ पर तो ये तोड़ने वाला ये मौजूद है ना, कुल्लू, यानी जी ठीक। तोड़ देता है तयम्मुम को हर वो चीज जो वुजू को तोड़ देती है। मायन को, हाँ जी, अब मायन को ये वाला जो जुल, यनकुजू है ना, ये वाला, इसके अंदर हुआ जमीर होगी जो इस माँ की तरफ लौटेगी, लेकिन इस यनकुजू का फाइल ये कुल्लू लफ्जों में मौजूद है। जब लफ्जों में मौजूद है तो फिर यनकुजू पहले की जमीर निकालने की जरूरत नहीं है। जी ये सर, दूसरे, मगर मैं तो कुल्लू को फाइल बनाऊंगी नहीं कुल्लू का। ये नहीं, मुझे नहीं आइडिया इसका कि कुल्लू भी फाइल होगा। जी हाँ, ये कुल्लू फाइल होगा इसका, इसलिए जी इसका ठीक। हुआ नहीं निकलेगा। हाँ जी, पढ़े जी तारिक साहब, हाँ यनकुजुल जी, आगे। यनकुजुल वुजू, नहीं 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 नहीं, ये वयनकुजुत तयम्मुमा कुल्लु मा तयम्मुम, यनकुजुल कुल्लु मा वुजुआ, यनकुजुल वुजू, वुजुआ। वुजू, ठीक है। अच्छा, हाँ जी, हाँ जी, मौलाना नकी मोहम्मद साहब, जी। इस जुमले को दोबारा पढ़े जरा, वयनकुजुत, यनकुजु तयम्मुमा कुल्लु मा यनकुज वुजुआ, आगे। वयनकुजु अइजन रुयतुल अ, रुयतुल माई इज़ा कदर अला इस्तेमालिही। हाँ ठीक है, आगे। आगे है जी, वला यजूजु तयम्मुमु इल्ला बिसईदिन ताहिरिन ठीक है, आगे। वयस्तहब यस्तहब्बु लिमन ना लम ना ना ना, यजिदिल ये क्या पढ़ेंगे, वयस्ता, वयस्तह वयस्तह वयस्तहिब्बु हाँ, अगर मारूफ पढ़ेंगे तो यस्तहिब्बु, और अगर मजहूल पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे? वयुस्तहब्बु ठीक है, आगे। वयस वयस्तहिब्बु लिमन लम यजिदिल मा'a फी अव्वलिल वक्ति वहुव यरजू अन यजिदहु फी आखिरिल वक्ति अन युअख्खर अस्सलाता इला आई, आखिरिल वक्त आई आगे। अन युअख्खर अस्सलातु। आ के ऊपर जबर पढ़नी है। हाँ जी,
युअख्खरा पढ़ना है। युअख्खिरु युअख्खिरु अख्खरा युअख्खिरु हाँ, अन युअख्खी आगे। युअख्खिरा अन ठीक। युअख्खिरा सलाता इला आखिरिल वक्ति फ़इन हाँ वजदल मा'a तवज़्ज़ा व सल्ला व इल्ला तयम्मम व सल्ला आगे। बितयम्मिमिही मा नहीं शा'a नहीं नहीं नहीं, ये क्या है? व इल्ला आगे। तयम तयम्मम हाँ, ये कौन सा सीगा है? ये फेल माजी का है। माजी का है, तयम्ममा, ठीक है। तयम्मम फेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब का है ठीक है जी। व आगे। सल्ला बितयम्मिमिही मा शा'a मिनल फराइज़ वन नवाफिल मिनल फराइद वन नवाफिल, ठीक है। जी जी। अच्छा, मौलाना हुसैन अहमद साहब, आपका माइक अभी काम कर रहा है, आवाज नहीं आ रही। माइक आप खोलते हैं लेकिन आवाज नहीं आती हम तक। आवाज आ रही है? हाँ, अब आ रही है, जज़ाकल्लाह। हाँ जी। जी सर। अच्छा, ये यहाँ तक हमने इबारत अभी तक पढ़ी है, तो आपने ये जी करना है कि ये आप क्योंकि शुरू क्लास से शरीक हैं, यहाँ से शुरू करें इबारत और पढ़ें सारी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन लम यजिदिल मा'a व हुवा मुसाफिरुन औ काना खारिज खारिजल मिस्री हाँ बैनहु व बैनल मिस्री नहवुल मील औ अक्सर औ हाँ। काना यजिदिल मा'a अवकाना। इल्ला अन्न औ काना यजिदुल मा'a हाँ, यजिदल मा'a नहीं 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 नहीं, काना अवकाना। की जी काना की खबर जी यजिदुल मा'a सर। हाँ, यजीदू पर ये तो कोई असर नहीं पड़ेगा ना, वो तो यजीदू नॉर्मल रहेगा। ये ये जी सारी सर। उस्ताद जी ने पैदा की है। जी। ये सारी डिस्टरबेंस आपने पैदा की है। वो कैसे? आप थोड़े से आवाज निकाल देते हैं, हमें शक पड़ जाता है यहाँ से क्या पढ़े। अच्छा अच्छा अच्छा, चले ठीक है। हाँ जी, पढ़े जी। अवकाना। जी औ काना यजिदुल मा'a ठीक इल्ला है। अन्नहु मरीज़ुन फ़ख़ाफ़ इन इस्तअमल अल मा'a इश्तद्द मरज़ुहु ठीक है, आगे। औ ख़ाफ़ अल जुनुब हम्म इन इग़तसल बिल मा'i हम्म अन यक़्तुलहु अल बर्दु हम्म औ औ औ औ युमर्रिज़हु ठीक है। फ़इन्नहु यतयम्ममु बिस्सईद अत्ताहिर जिंदाबाद, आगे। वत्तयम्ममु हाँ वत्तयम्मुमु हाँ, ज़रबतानि ठीक है। यमसहु بأحدهما ठीक है। بأحدهما وجهه हम्म وبالأخرى जी। وباليديه إلى हम्म المرفقين ठीक है, आगे। والتيمم في الجنابة والحدث سواء ठीक है, आगे। ويجوز التيمم हम्म تيمم हाँ ويجوز التيمم عند أبي حنيفة ومحمد ठीक है। رحمهما الله हम्म بكل ما كان من جنس الأرض हम्म كالتراب والرمل हम्म والحصى والنوع
والكحل والزرنيخ والحجر. ٹھیک ہے آگے. وقال أبو يوسف رحمه الله لا يجوز إلا بالتراب والرمل خاصة. ہاں رمل رمل آپ کر لیں. جی جی. ٹھیک ہے آگے چلیں. والنية فرض في ہوں في التيمم في التيمم ہوں ومستحبة في الوضوء. ہوں وين وين وينقض ٹھیک ہے. وينقض التيمم ہوں كل ما ينقض الوضوء. آگے. وينقضه أيضا ہوں رؤية الماء إذا قدر. نہ یہ کیا ہے؟ وينقضه قوزہ. یہ ناقضہ یہ کون سا باب ہے؟ نقض یہ ماضی ہے. یہ ماضی تو ہے. جو مجرد جمع مذکر. جو مجرد کے ابواب ہیں 6 نصر ینصرو ضرب یضربو، یہ ان میں سے کیا ہے؟ نقضہ. نقض ينقض. ہاں پیچھے بھی ینقضو پڑھا ہے نا، تو آپ یہاں پڑھیں ینقضہ. یہ ضاد کے اوپر زبر کیسے آ گیا؟ وينقضه. ہاں کیونکہ پیچھے ناصبہ تو کوئی نہیں ہے نا، ان یا جی نن ناصبہ وغیرہ کوئی نہیں ہے. ہاں جی. صحیح. وينقضه أيضا رؤية الماء ہوں إذا قدر على استعماله. ہاں اللہ استعمالہ یہ پڑھنے. على استعماله. ہاں یہ الف جو ہے یہ حمزہ وصلی ہے، تو یہ درمیان میں گرے گا تو ہم پڑھیں گے علی استعمالہ. جی. آگے جی. ولا يجوز التيمم ہوں إلا بصعيد طاهر. ٹھیک ہے. ويستحب یا پھر ہوں ويستحب لمن لم يجد الماء في أول الوقت ہوں وهو يرجو أن يجده في آخر في آخر الوقت ٹھیک ہے آگے. أن يؤخر الصلاة إلا آخر الوقت. اللہ إلا آخر الوقت. الہ آگے. جی. إلى آخر الوقت. ہاں فإن وجد الماء ہوں توضأ وصلى ہوں وإلا تيمم جی. وصلى بتيممه جی ما شاء من الفرائض والنوافل. اچھا جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہاں جی سسر غزالہ آپ موجود ہیں؟ جی سر. اچھا تو آپ ذرا کوشش کریں. وملم ومن لم يجد الماء وهو مسافر أو مسافی كان خارج مسافر رن. ہاں ٹھیک ہے. أو كان خارج أو كان أو كان خارج المصر. كان ہاں کانا کا اسم ہوگا ہوا اس کے اندر. كان کے بعد كان خارج المصر. خارج ہاں المصري. ہاں آگے. خارج المصري بينه وبين المصري نحو الميل أو نح أكثر. نحو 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 الميل. واو کے نیچے زیر کیوں؟ خارج المصري وبينه المصري نحو.
واو کے زیر جب آتی ہے تو اس وقت یہاں تو حرف جی جی جر ہوتا ہے یا اضافت ہوتی ہے. نحو کے پیچھے حرف جر بھی کوئی نہیں ہے، اضافت بھی کوئی نہیں ہے، جی. تو زیر پڑھ سکتے ہیں. نحو المیلی. ہاں نحو پڑھیں گے. نحو جی. نحو المیلی او اکثر. اکثرو یہ مبتدا اکثر. بنے گا. ٹھیک ہے آگے بڑھیں. او کانا یجد الماء الا انه مریض. اللہ اللہ کے بعد کیا پڑھنا ہے؟ الا الا انه مریض، بے شک وہ مریض. ہاں کیوں جی ثاقب صاحب؟ انا ہو. انا کیوں؟ انا اور انا میں کیا فرق ہے؟ انا جو ہے وہ حروف ناصبہ ہے، اور اور انا انا تو آتا ہے کوئی شرط کے معنوں کے اندر، نہیں مطلب نہیں، وہ شرطیہ تو جملے ان کے آتا ہے. جی انا اور انا تو حروف مشبہ بالفعل ہیں دونوں. ہاں جی ہاں جی بالکل بالکل. انا جو ہے وہ آتا ہے انا جو آتا ہے جملے کے سٹارٹ میں، اور انا آتا ہے جملے کے درمیان میں. ہاں اگر جملے کے درمیان میں آ جائے تو انا ہوگا، اور اگر جملے کے شروع میں آ جائے تو پھر انا پڑھیں گے. انا ہوگا. جی جی. جی ٹھیک ہے سر. تو اب یہاں پہ کیا پڑھ؟ ہاں انہو. انہو مریض فخاف ان استعمل ہاں تعمل الماء مائی ماء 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 ان ہاں استعمل الماء اشتدت مرضه. اش کیا کیا لفظ ہے؟ اشتد ہاں اشتد مرضه او خاف الجنب ہوں ان اغتسل بالماء ہوں ان يقتله البرد. این یقتو يقتل لام کے اوپر پیش پڑھیں گے. یہ ان کیا کرے گا؟ ان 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 يقتل ہاں این یقتلا. يقتل ان يقتله البرد ہوں آگے او يمرزه ٹھیک ہے. فإنه يتيمم یتیم ماما اصل میں تھا تیم ماما یتیم. آپ نے باب تفاعل پڑھ لیا ہے؟ سر باپ تو کتنے سارے پڑھے ہیں سمجھ نہیں آتی ہے. ہاں یہ تھا نا باب تفاعل، جی یہ تھا تفعلا، یہ ماضی ہے تفعلا، تو اس کے وزن پہ آئے گا تیمما، اور اس کا جو ماضی مضارع آئے گا یتفعلو یتیممو، تصرف یتصرفو، تیمما یتیممو. اب پڑھیں. يتيمم ہاں يتيمم بالصعيد ٹھیک ہے بالصعيد الطاهر ٹھیک ہے. والتيمم ہاں والتيمم ضربتان يمسح بأحدهما بأحا، یہ کیا پڑھیں گے؟ بأحا بأحدهما. نہیں نہیں نہیں، یہ احد احدانی احدینی. جی جی بأحدهما ہاں بأحدهما وجهه
ہاں बिल आखिर وبل व बिल आखिरी, نہیں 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 बे की वजह से نہیں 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 یہ ہے نا ضربتن مؤنث اور اس کے لیے آتا ہے اخرا उखरा وبالضربۃ الاخرى، یہ اصل میں لفظ یہ ہے وبالضربۃ الاخرى۔ उखरा ہاں جی آگے यदैहि इलल मिरफकैनि। بس ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ کچھ تو الحمدللہ سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے انشاءاللہ۔ جی الحمدللہ، سن سن کے کچھ لگتا ہے کہ سمجھ آ رہی ہے۔ ہاں بس سن سن کے بندہ سن نہ ہو جائے باقی سمجھ آ جاتی ہے۔ مولانا اعجاز صاحب، کیا شیخ انت موجود؟ مائک بند ہے۔ السلام علیکم استاد جی، کھانا کھا رہا ہوں کھانا کھا رہے ہیں؟ جی یعنی عبارت نہیں سنائیں گے پھر؟ جی چلیں جی کوئی بات نہیں، آپ کھانا کھائیں کلے کلے۔ اچھا جی، یہ ہم نے جو عبارت ابھی پڑھی ہے، آپ نے ابھی نماز پڑھ لیں عصر کی، اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد ثواب کی نیت سے اس عبارت کو یہاں تک اپنی اپنے وہ میں نے کتاب بھیجی ہوئی ہے اس میں کھول کے تو یہاں تک کم از کم ایک مرتبہ پڑھنا ہے، 5-7 منٹ لگیں گے سب نے، ٹھیک ہے؟ اور امید ہے کہ آپ کو یہ 70-80% سمجھ آ جائے گا۔ جو نہ سمجھ آئے گا پھر انشاءاللہ میں یہ ریکارڈنگ شیئر کرتا ہوں، آپ اس میں سے دیکھ لیں انشاءاللہ۔ استاد جی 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 وہ پیچھے تھوڑا سا نکالیں، ایک منٹ۔ ہاں جی یہ نہیں سمجھ آیا۔ اچھا کون سا نہیں آیا، کون سا؟ وہ جو بترابی، ہاں ہاں، جی جی یہ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ لا یجوز الا بالترابی والرمل خاصتاً، خاصتاً کی سمجھ نہیں آئی۔ گڈ، یہ جو ہے وہ یعنی منسوب کیوں ہے؟ یہ منسوب کیوں ہے یہ میں پھول بن رہا ہے چاہ رہا تھا کہ آپ میں سے کوئی پوچھے، اس لیے میں جی، نے پھر اس کو چھیڑا نہیں ہے، لیکن اچھا کیا آپ نے پوچھ لیا۔ میں نے سوچا ہوا تھا، میں نے کہا چلو آخری پر آخر پر جی ہاں جی ثاقب صاحب، جی جی یہ خاصتاً کیوں ہے، نصب کیوں ہے اس پہ؟ اچھا، یہ مجھے تو یہ لگا تھا کہ یہ تمیز ہے اس کو، یعنی کہ وہ کر رہا ہے، جو ممیز کر رہا ہے اس کو، آگے پیچھے والے کو خاص کر کے واضح کر ہاں رہا ہے۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، لیکن اس کی ہم کیا وہ ترکیب شرکیب کیسے کریں گے، اس کا ممیز کس کو بنائیں گے؟ یہ ہو جائے گا اس میں تو ہے نہیں سمجھ آ رہی ساری، آپ کے بتانا پڑے گا۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے، یہ آپ نے پھر مجھے اگلی کلاس میں بتانا ہے۔ چلے ٹھیک ہے، ٹھیک۔ مولانا نقی صاحب بڑی جزاک اللہ آپ کا، یہ آپ نے اس کا خیال رکھا، لیکن اس کو آپ نے بتانا ہے۔ یہ میں اشارہ کر دیتا ہوں، یہ تمیز بنتا ہے یا تاکید بنتا ہے یا کیا بنتا ہے؟ جی تو اس کو آپ ذرا چیک کریں۔ لیکن باقی سب لوگوں نے نماز کے بعد اسے 5 منٹ کے لیے جتنی عبارت ہم نے پڑھی ہے وہ عبارت آپ نے پڑھنی ہے۔ اچھا، اب اگر کوئی جانا چاہ رہا ہے تو چلے جائیں۔ یہ باقی کی عبارت میں صرف عبارت سنوں گا ثاقب صاحب سے۔ مولانا ثاقب صاحب ذرا عبارت پڑھیں آگے، وَيَجُوزُ، یہاں سے صرف عبارت پڑھنی ہے۔ جی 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 وَيَجُوزُ التَّيَمُّمُ لِلصَّحِيحِ الْمُقِيمِ فِي الْمِصْرِ إِذَا حَضَرَتِ الْجَنَازَةُ وَالْوَلِيُّ غَيْرُهُ فَخَافَ إِنِ اشْتَغَلَ بِالطَّهَارَةِ فَاتَتْهُ الصَّلَاةُ تَيَمَّمَ وَصَلَّى۔
ٹھیक है आगे वकज़ालिका मन हज़र अल ईदा फ़खाफ़ा इन इश्तगला बित्तहारती अन तफूतहु सलातुल ईदी तयम्ममा वसल्ला व इन खाफा मन शाहिदल जुमआता इन इश्तगला बित्तहारती फौतुन सलातुल जुमआती लम यत ये फौतुन, ये मैं देख रहा था, ये मुझे उसका मसदर लगा के फौत हो जाए पीछे, फौतुन मतलब इजा खाफ मन शाहिदल जुमअता, जी उसे जब खौफ हो खौफ के अगर खाए वो किस चीज का, खौफ हो के जो जुमे में कि वो अगर तहारत के अंदर मशगूल हो गया तो जुमा की नमाज फौत हो जाएगी। ये फव्वता पढ़े इसे, तफवीत के वो फौत कर बैठेगा। अच्छा जी, फव्वता, ठीक है। फव्वता युफव्वितु तौफीत, ठीक है, फव्वता। आगे चलें। फव्वता लम यतयम्मम वलाकिन्नहु यतवज़्ज़उ इन अदरकल जुमआता। अब ये सल्लाहा होएगा, ये हाँ सल्लाहा जी, यानी सल्ला, सल्लाहा, ये फेल है ठीक है माजी। जी, ठीक है। व इल्ला सल्ला ज़ुहरा अरबान हाँ व कज़ालिका इज़ा ज़ाकल वक्तु व खशिया इन तवज़्ज़ा फातल वक्ता लम यत फातल फातल वक्तु लम यतयम्मम वला किन्ना यतवज़्ज़ा वलाकिन वलाकिन या के साथ वलाकिन मिलाएं आगे। वलाकिन यतवज़्ज़ा हाँ फिर होएगा जी, वयुसल्ली। अब ये लफ्ज नहीं मुझे पता चल रहा था कि क्या है, ये फातत है या फाइता हु है, ये नहीं मुझे समझ आई इसका। असल में आना चाहिए फाइततहु, अच्छा जी, फाइता हु, क्योंकि फौत शुदा नमाज है कि अपनी जी फौत शुदा नमाज पढ़े। फाइततहु, फाइता हु। हाँ जी। वल मुसाफिरु इज़ा नसियल मा फी रहलिही हाँ फतयम्ममा वसल्ला सुम्मा ज़करल मा बादा ज़ालिका लम याइद लम, सलाताहु। लम याइद, लन याइद, नहीं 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 नहीं, लम है ना, लम ही है, लेकिन ये याइद, जी ये आदा या ऊदू का मतलब होता है लौटना। लौटाना, नहीं नहीं, जी जी लौटना। अगर ये मुजर्रद से हो तो फिर होना चाहिए लम याउद, याऊद से, कि वो नहीं लौटेगा। लेकिन आदा युईदु इआदतन, बाबे इफाल से ये होता है लौटाना। तो अगर बाबे इफाल से हो तो क्या पढ़ेंगे, युइद फिर पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे। युइद, युइद, हाँ लम युईद, ये देखें लम आगे युइद, युईदु लफज है ना, ये वाला युईदुहा, जी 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 बिल्कुल। तो फिर आएगा लम युईद। लम युइद सलाताहु फी कौली अबी हनीफता व मुहम्मदिन रहिमहुमुल्लाहु व काला अबू यूसुफा रहिमहुल्लाहु। अच्छा, रहिमहुल्लाहु मैंने आगे भी ये ईद ही लिखा था, तो ये युईद ही होगा, युईदु, ये बाबे इफाल से है। जी जी, हम्म युईदुहा व हम्म लैसा अलल मुतयम्मुमी इज़ा हाँ ना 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 ना, अलल, ये हो जाएगा ना जो हमारा है यतयम मामू से, ये वो फाइल बनाएंगे, मुतयम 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 मीमू हो जाएगा। हाँ मुतयम्मिमु, तयम्ममा यतयम्ममु तयम्मुमन फहुवा मुतयम्मिमुन। मीमुन अलल मुतयम मीमुन इज़ा लम मुतयम्मिमुन नहीं। मुतयम मीमू, मुतयम मीमू, जी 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 अला है ना, अला। हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल। वलैसा अलल मुतयम मीमू इज़ा नहीं भाई, नहीं नहीं नहीं, अला, इज़ा, अला कुछ नहीं करना, अला ने। हाँ इज़ा अलल मुतयम मीमी, हाँ ये हरफ जर है ना, तो अच्छा जी वलैसा अलल ठीक है। मुतयम्मिमी। वलैसा अलल मुतयम्मिमी
इज़ा लम यगलिब अला ज़न्निही अन बिकुर्बिही अन्ना, मान। ये अन्ना है। अन्ना, जी अन्ना। अन वहां पढ़ेंगे जहां पर आगे फेल हो, अच्छा जी ठीक है। वहां पर ये नासुबा होगा, लेकिन जहां आगे फेल ना हो तो फिर ये अन्ना होगा, रुफे मुशब्बा बिल फेल। जी ठीक है। अन्ना बिकुर्बिही मान अन ठीक है। यतलुबल माआ हाँ। फ़इन गलबा अला ज़न्निही अन हम्म। हुनाका मान यहाँ क्या पढ़ना अन है? अन इन्ना ना, नहीं नहीं नहीं, अन्ना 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 पढ़ना है, अन्ना अन नहीं हुनाका। पढ़ना। अन कहाँ जी पढ़ना जी है? जी। अन जहाँ पे कोई शर्त बन रही हो। नहीं नहीं, वो तो इन होता है। अन वहां पढ़ेंगे जहां पर आगे फेल हो। हाँ जी, आगे फेल हो, ठीक है। तो ठीक यहाँ है पर पढ़ना है अन्ना अला इन फाइन गलबा अला ज़न्निही अन्ना हुनाका मा अन। जी। फ़इन गलबा अला ज़न्निही अन्ना हुनाका मान लम लम युजिज लहू नहीं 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 नहीं, लम। लम जाजा यजूजु हाँ जाजा यजूजु यजुज हाँ लहू अन यतयम्ममा हाँ, हत्ता यतलुबहु ठीक है। व इन व व व इन काना मारफीकिही माउन हम्म तलबहु मिनहु हम्म कबला अन यतयम्ममा हम्म। फ फ फ फ इन्ना मना हाँ फ इन हाँ फ फ इन मना अहु। हाँ, देखें, जी जी जी, यहाँ पे एक अगर शर्त तो बन रही है। इन अन वगैरह के बाद फेल है, माजी हम्म। या मुजारे, तो फिर आप इसे इन्ना या अन्ना नहीं पढ़ेंगे, फिर अन या इन पढ़ेंगे। ठीक है। मुजारे हो तो आमतौर पे अन पढ़ते हैं, माजी हो तो इन पढ़ते हैं, फिर शर्तिया होता है। ठीक है। हाँ जी, पढ़ें, अब पढ़ें। फ इन मना हु मिनहु तयम्ममा वसल्ला। अब ये देखे ना, यहाँ पे आपने क्या पढ़ा था? कबला अन यतयम्ममा, क्योंकि अन के बाद मुजारे था। जी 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 जी। और यहाँ पे क्या सही। पढ़ेंगे? इन मनाहु। लेकिन दोनों जगह पे अन्ना या इन्ना नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि इनके बाद इसम नहीं है। ठीक है सर, ठीक है। चलें जी, जज़ाकल्लाह खैरन, माशाल्लाह आपने इबारत अच्छी तैयार की है। अल्लाह ताला मजीद बरकत अता फरमाए। मैं ये शुक्रिया जी। रिकॉर्डिंग भेजता हूँ, लेकिन यहाँ तक तो पढ़ना आप सब के लिए ज़रूरी है। अगर आगे भी पढ़ लें तो सोने पे सुहागा है। अल्लाह ताला आसानी करे इंशाल्लाह। ये थोड़ी थोड़ी मेहनत से काफ़ी सारी इंशाल्लाह बरकत आएगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है जी, दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला खुश रखे। मौलाना एजाज साहब, उम्मीद है आपने खाना खा लिया होगा, जी जी उस्ताद इसलिए हम क्लास खत्म कर रहे हैं। जी। ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम